डाली हुई है। मुफस्सिरीन ने लिखा है कि अल्लाह ताला ने बिरब्बिकल करीम कहा, तो अगर बिरब्बिकल रहमान भी कह सकते हैं, बिरब्बिकल रहीम भी कह सकते हैं। अल्लाह ताला के 99 सिफात है, उनमें से अल्लाह ने करीम का लफ्ज़ इस्तेमाल किया, दरअसल बताने के लिए कि इंसान को जो गफलत में डाली हुई है, अल्लाह की करम फरमाई डाली हुई। अल्लाह ताला की जो सत्तारी है, गुनाहों को छुपा लेना, पर्दा पोशी कर लेना, मुआफ़ी का मामला, बंदे के इंतज़ार में रहना, ये जो करम फरमाई है जिसको कहते हैं, ये चीज़ है जिसकी वजह से इंसान गफलत में है। तो अल्लाह ने हर इंसान को इन आयत के ज़रिए से एक बहुत बड़ा पैगाम दिया, एक बहुत बड़ी नसीहत की है कि हम अपनी गफलत से निकलें, हम अपने धोखे से निकलें। आगे की आयत में अल्लाह ने फरमाया, अल्लज़ी खलक़का फसव्वाका फ़अदलक। ये करीम रब कि जिसके एहसानात कितने हैं, उसका सबसे बड़ा एहसान ये कि अल्लज़ी खलक़क, कि उसने तुझे पैदा किया। चूँकि दूसरे एहसानात भी गिना सकते थे अल्लाह ताला, नेमतें दी हैं, फलाँ दी हैं, लेकिन इंसान ये सोचता है कि नेमतों के देने के अंदर दूसरा भी शरीक है, वालिद भी नेमतें देता है और फलाँ भी से भी ये चीज़ें मिलती हैं। लेकिन ऐसी चीज़ें अल्लाह ने ज़िक्र फरमाई हैं जिसके अंदर कोई और शरीक हो ही नहीं सकता। जैसे खलक़का, अल्लाह ने तुझे पैदा किया, तख़लीक़ के अंदर, पैदाइश के अंदर कोई शरीक नहीं है सिवाय अल्लाह की ज़ात के। फसव्वाका, और फिर तुझको ठीक-ठीक किया, फ़अदलका, और फिर तुझको मुनासिब अंदाज़ के अंदर पैदा किया। तो खलक़ा का जो माने आते हैं पैदा किया, सव्वा का, सव्वा युसव्वी तस्विया के माने आते हैं बराबर करना। यानी इंसान के नोक पलक को अल्लाह ने दुरुस्त किया कि कौन सा उज़्व कहाँ पे रखना चाहिए, कितनी मिक़दार के अंदर रखना चाहिए, किस कलर के साथ रखना चाहिए, किस रूप के साथ रखना चाहिए, सव्वा का, ये अल्लाह ने फिट किया। तो ये जो सारी सेटिंग होती है जो अल्लाह खुद करते हैं। और सव्वा के अंदर अगर गौर किया जाए, अब तक के हज़ारों इंसान दुनिया के अंदर, लाखों इंसान आए हैं, लेकिन हर एक की सूरत, हर एक की शक्ल, हर एक का मिज़ाज, हर एक की फ़िक्र, हर एक का यानी सोचने और अखलाक व अतवार जो बिल्कुल एक दूसरे से जुदा होते हैं। सव्वा का, तो अल्लाह ताला ने इंसान को बिल्कुल ठीक-ठीक पैदा किया। मुनासिब फ़अदल का, मुनासिब अंदाज़ के अंदर अल्लाह ने पैदा किया है कि किस इंसान को कौन-सी चीज़ की ज़रूरत है, किस मिज़ाज की, किस फ़िक्र की, किस ज़हानत की, और क्या चीज़ इसके लिए हो सकती है। ये सारी चीज़ें अल्लाह ताला ने खुद इंसान के लिए सेट की हैं, बनाई और पैदा की। और ये वो चीज़ें हैं जिसके अंदर कोई और शरीक नहीं है सिवाय अल्लाह की ज़ात के। तो अल्लाह ने फरमाया कि मैं तो वो हूँ कि जिसने तुझे पैदा किया, तुझे बराबर ठीक-ठीक पैदा किया और मुनासिब अंदाज़ के अंदर तुझको दुनिया के अंदर भेजा, और फिर भी जो है तू मेरे सिलसिले में गफ़लत के अंदर है, धोखे में पड़ा हुआ है। तो ये वो आयतें हैं जो हमें पैगाम दे रही हैं, जो हमें दावत नसीहत कर रही हैं कि वाक़ई हमारी अपनी गफ़लत भरी ज़िंदगी से हम हटकर कुछ अल्लाह की बंदगी की तरफ आएँ, एक सुई की तरफ आएँ। आदमी दुनिया के अंदर इंतशार के अंदर पड़ा हुआ है। हमेशा जो खौफ है माल का खौफ, कहीं माल कम ना हो जाए, माल कम ना हो जाए, माल कम ना हो जाए, बिज़नेस लॉस ना हो जाए। दुनिया के इंतशार के अंदर आदमी पड़ा हुआ है कि जिसकी वजह से उसको इबादत की एक सुई हासिल नहीं। अंबिया अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम को, हज़रात सहाबा को, अहलुल्लाह को, बुज़ुर्गान दीन को दुनिया की फ़िक्र नहीं थी, तो जिससे इबादत की एक सुई थी। आज इबादत की एक सुई हम में से ख़त्म हो गई, अल्लाह के अहकाम की और अमाल की एहतमाम की अहमियत ख़त्म हो गई, वो दुनिया की फ़िक्र की वजह से। तो इसलिए फरमाया कि ये चीज़ें कि जिसके अंदर आदमी अल्लाह से गाफ़िल ना हो, दुनिया कमाए लेकिन साथ में ये है कि अल्लाह के अहकाम, उसकी बंदगी की तरफ उससे ज़्यादा मुतवज्जह। तो अल्लाह ने इसके 8वीं आयत के अंदर फरमाया, फ़ी अय्यि सूरतिन मा शाअ रक्कबक, जिस सूरत में चाहा तुझे जोड़ दिया। फ़ी अय्यि, फ़ी के माने में, अय्यि सूरतिन, जिस सूरत में चाहा, मा शाअ, जो अल्लाह ने चाहा, रक्कबक, रक्कब युरक्किबु के माने आते हैं तरकीब करना। मुफस्सिरीन ने लिखा है कि जिस सूरत में चाहा, कभी तो अल्लाह ताला ननियाली सूरतें देते हैं, कभी अल्लाह ताला ददियाली सूरतें देते हैं, कभी अल्लाह ताला माँ की सूरत देते हैं, कभी बाप की सूरत देते हैं, कभी मामू की सूरत देते हैं, कभी फूफू की सूरत देते हैं। तो ये जो सूरतें देते हैं, मुफस्सिरीन ने कहा कि ये उनकी मर्ज़ी होती है। माशा, जो वो चाहते हैं।
کہ جس صورت میں چاہتے ہیں، لوگ کہتے ہیں کہ یہ ددیال میں چلے گیا، لوگ کہتے ہیں کہ ننیال میں چلے گیا، لوگ کہتے ہیں کہ یہ فلاں کی صورت میں، باپ کی صورت میں نظر آ رہا ہے، یہ ماں کی صورت میں نظر آ رہی ہے، یہ فی یہ صورت نہیں، اللہ کی مرضی ہے۔ ماشاء، جس صورت میں چاہتے ہیں اللہ تعالیٰ دیتے ہیں، جس روپ میں چاہتے ہیں اللہ تعالیٰ ڈیزائن کرتے ہیں، اور اس کے اندر اللہ کے علاوہ کوئی اور نہیں ہے، رک بک اللہ نے جوڑ کے تیار کیا ہے۔ تو یہ وہ احسانات اللہ نے ذکر فرمائے ہیں جس احسان کے اندر اللہ ہی اکیلے ہیں۔ فی ای صورت ما شاء رکبک، پھر اللہ نے فرمایا کہ کلا بل تکذبون بالدین، بلکہ اللہ نے فرمایا کہ سچی بات یہ ہے کہ دراصل قرآن جو ہے اتنا گہرا انسانی مزاج کو سمجھنے والا ہے، دکھتی رگ پر ہاتھ رکھنے والا ہے قرآن، انسان کے نبض کو، اس کے مرض کو پہچاننے والا ہے قرآن۔ اس لیے کہا گیا قرآن پڑھیں، قرآن کو سمجھیں، قرآن کے پیغام کو دیکھیں، اس لیے کہ اس کے ذریعے سے بیمار جو قومیں ہوتی ہیں، ان بیمار قوموں کا علاج اللہ تعالیٰ نے قرآن کے اندر رکھا ہے کہ ہماری بیماری ہے کیا اصل۔ تو اللہ تعالیٰ نے ہمارے نبض کے اوپر ہاتھ رکھا اور یہ کہا کہ کلا بل تکذبون بالدین، بلکہ یہ ہے کہ تم تو جزا اور سزا کو جھٹلاتے ہو، تم قیامت کے دن کا انکار کرتے ہو۔ اگر واقعی وہ دن کا انکار نہ ہوتا تو آدمی اس دن کی اہمیت کی وجہ سے لپکے لپکے، بھاگے بھاگے انسان جو ہے آخرت کی تیاری کرتا، عمل کر لیتا۔ بعض مفسرین نے فرمایا کہ کلا بل تکذبون بالدین، اس سے مراد جو ہے ابی بن خلف ہے، بعض نے کہا کہ ولید بن مغیرہ ہے، بعض نے کسی اور مشرک کا نام لیا ہے۔ تو جو مشرکین ہوتے تھے وہ قیامت کے دن کو جھٹلاتے تھے، کہ وہ یہ کہتے تھے کہ آخرت کا کوئی دن ہے ہی نہیں، کوئی حساب و کتاب نہیں، کوئی جزا سزا نہیں، جو کچھ ہے وہ دنیا کے اندر ہے، آدمی کھا پی کے مزے کر کے ختم ہو جائے۔ تو اللہ نے فرمایا کہ اصل مسئلہ یہ ہے کہ تم آخرت کو جھٹلاتے ہو، جزا و سزا کو جھٹلاتے ہو، جس کی وجہ سے تمہارے لیے ان چیزوں پر ایمان لانا مشکل ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے یہ ساری چیزیں تفصیل بتا کے فرمایا کہ دیکھو ان چیزوں سے آدمی دھوکہ نہ کھائے۔ تو آخرت اور قیامت کے دن اگر ہمیشہ نگاہوں کے اندر پیش نظر ہو تو ہمارے لیے پھر دنیا کی زندگی بہت آسان ہے، یہاں جینا بھی آسان ہے، یہاں کا مرنا بھی آسان ہے، اس لیے کہ وہ آدمی یہ سمجھے گا کہ میری منزل یہ ہے ہی نہیں، یہ تو ایک گزرگاہ ہے گزرنے کے لیے۔ جیسے آدمی سڑک، روڈ جو ہوتی ہے اس کو منزل نہیں سمجھتا، بلکہ روڈ کو یہ سمجھتا ہے کہ گزرنے کی جگہ ہے، ٹھہر بھی گیا تو فوری کہتا ہے کہ ابھی گاڑی آگے چلو۔ تو ایسے ہی دنیا اس کی منزل نہیں ہے، دنیا گزرنے کی جگہ ہے، اس کی جو منزل ہے وہ آگے ہے، وہ آخرت ہے۔ تو جس آخرت کے لیے اللہ تعالیٰ نے ہمیں بھیجا ہے، تو یہ وہ صورتیں ہیں جو ہمیں آخرت کا پیغام یاد دلاتی ہیں، آخرت کا تصور اور آخرت کا منظر پیش کرتی ہیں، اور ہمیں یہ پیغام دیتی ہیں کہ واقعی ہم دنیا کے اندر رہ کر اللہ کو نہ بھولیں، آخرت کو نہ بھولیں، بلکہ اس کے ذریعے سے ہم آخرت کی تیاری اپنے نیک اعمال کے ذریعے سے، اپنے نیکیوں کے ذریعے سے کریں، جو ہمارے لیے آخرت میں سب سے زیادہ کام آنے والی ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ رب العزت ہم سب کو آخرت کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اس دن اللہ ہم سب کو حقیقی کامیابی سے ہمکنار فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔ وقت کے سلسلے میں ایک گزارش یہ تھی کہ چونکہ 7 بجے تک نماز ہوئی، 7:15 سے انشاءاللہ شروع کر لیں گے۔ ہاں انشاءاللہ مرنا وہی نماز ہوتے کہ 7:05 جو ہے یہ انشاءاللہ۔ آگے وقت پڑھ سکتا ہوں۔ ٹھیک ہے، جی جی، اس کے تعلق سے اگر کسی کو سوال کرنا ہو تو پوچھ۔ ہاں ہم سامعین سے گزارش کرتے ہیں کہ کوئی اس سورہ کے تعلق سے کوئی سوال ہے تو سوال کریں۔ جی